अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाल के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं। 13 जमातें हैं, खेल जारी है और इस वक्त मुल्क में ऐसा सियासी निजाम है जहां पे ऑपोजिशन तकरीबन नापैद है। प्रोग्राम के पहले से हम इस पे बात करेंगे कि इस मुल्क में ऑपोजिशन आखिर कर कौन रहा है। इसके बाद इसहाक डार साहब के हवाले से नून लीग ने वाजे कर दिया कि वो उनकी रेड लाइन है, उनके खिलाफ जो भी बयान देगा उसकी पार्टी में कोई जगह नहीं होगी। इस पे बात करेंगे प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में। आखिर में फौजी अदालतों में सिविलियन के ट्रायल के खिलाफ दरखास्त बाकायदा तौर पर दायर कर दी है। एतजाज अहसन साहब और मुल्क के और जो कुछ नामी गिरामी वकला हैं, इस हवाले से उन्होंने आज ये दरखास्त दायर की। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में इस पर बात करेंगे, लेकिन आगाज करते हैं ऐसा निजाम हुकूमत जहां पर इस वक्त अपोजिशन जो है वो खाल ही खाल नजर आती है। पाकिस्तान में सियासत ऐसे अनोखे मुकाम पे खड़ी है जहां पे तकरीबन हर जमात इस वक्त हुकूमत में है। फॉर एग्जाम्पल आगाज करते हैं, नून लीग तो जाहिर सी बात है हुकूमत में है ही। शहबाज शरीफ साहब वजीर आजम है, उनके जो वुजरा हैं वो तमाम अहम कलमदान उनके पास मौजूद है। अगर हम देखें तो 13 वफाकी वुजरा का ताल्लुक नून लीग से है। गवर्नर पंजाब का ओहदा नून लीग के पास है। वजीर खजाना, वजीर कानून, वजीर दाखिला, वजीर दिफा, वजीर रेलवे, वजीर इंसानी हकूक, वजीर इत्तलात समेत ये तमाम अहम मिनिस्ट्रीज नून लीग के पास हैं। सो नून लीग की तो इस वक्त पांचों घी में है। अगर हम देखें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी, ये चूंकि कोलिशन गवर्नमेंट है, उनके पास बड़ी दिलचस्प किस्म की वजारतें हैं। वजारत खारजा, वजारत माहौलियाती तब्दीली, वजारत कॉमर्स, वजारत इंडस्ट्री, वजारत सेहत, वजारत आबी वसाइल, 10 अहम वफाकी वजारतें हैं। कश्मीर गिलगित बल्तिस्तान उमूर का कलमदान सिंध हुकूमत भी इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास। सो ये भी मोर और लेस मुकम्मल तौर पर हुकूमत में ही है। जमीयत उलमा इस्लाम फे ये भी हुकूमत का इस वक्त हिस्सा है। JUIF के पास वजारत मुवासलात है, हाउसिंग एंड वर्क्स है, वजारत मजहबी अमूर है। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा का ताल्लुक JUIF से है। PDM की सदारत में JUIF के सदर मौलाना फजल रहमान साहब खुद हैं, वो उसके सदर। तो JUIF भी मुकम्मल तौर पर इस वक्त हुकूमत में। मुस्लिम लीग काफ जो है, ये इसकी बड़ी दिलचस्प सिचुएशन है। इसमें स्प्लिट था, अब खैर जो बाकायदा मुस्लिम लीग काफ है उसके भी 2 वफाकी वुजरा हैं, तो वो लोग भी इस वक्त हुकूमत में हैं। MQM पाकिस्तान हमेशा हुकूमत में होती है इसलिए क्योंकि विफाक उनकी सीटों की वजह से ताउन से अलायंस से बनता है। तो इस वक्त भी उनके पास वजारत इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और वजारत बहरी अमूर के कलमदान है। नेशनलिस्ट पार्टीज की तरफ आ जाते हैं। बलूचिस्तान अवामी पार्टी हुकूमत में है जी, इनके पास वफाकी हुकूमत में डिफेंस प्रोडक्शन का कलमदान है। बलूचिस्तान में वजारत आला भी उनके पास ही है। जमहूरी वतन पार्टी, इनके पास जो है इंसदादी मनशियात की वजारत है, ये भी हुकूमत में है। ये ऐसा मजेदार जमहूरी निजाम है जिसमें अपोजिशन लीडर जो है ना, उनको भी सब कहते हैं ये हुकूमत का ही हिस्सा है, क्योंकि वो ऑन रिकॉर्ड कह चुके हैं राजा रियाज साहब कि वो अगली टिकट नून लीग की लेंगे। और जिस तरह की वो तकारीर करते हैं, जिस तरह की वो ऐवान के अंदर पोजीशंस लेते हैं, कोई ऑपोजिशन वाला किरदार अदा तो वो कर नहीं रहे। उनको मजाक के तौर पे ये भी कहा जाता है कि एक उनकी एजाजी वजारत सी ही है ऐवान के अंदर। तो राजा रियाज साहब भी एक ऑपोजिशन लीडर सिंबॉलिकली जरूर है, पर ऑपोजिशन करते नहीं है। राजा रियाज साहब ने खुद माना था कि जी उनका जो टिकट है अगला वो नून लीग का होगा। इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी जो है नई वजूद में आई है इस वक्त। जब नई पार्टी आई थी तो ख्याल ये था कि ये टैप इन करेगी उस तमाम सारे वोट को जो कि एंटी गवर्नमेंट होता है। बिकॉज जब तमाम जमातें हुकूमत के अंदर है तो किसी ने ऑपोजिशन तो करनी है। इनकम्बेंट गवर्नमेंट का एक बहुत बड़ा बोझ होता है सियासत के अंदर, वो कोई अपने सर पे उठाना नहीं चाहता। लेकिन पाकिस्तान इस्तेकाम पार्टी पाकिस्तान जब आई मार्जे वजूद में, तो बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि उनके 2 अहम रहनुमा भी इस वक्त वफाकी हुकूमत का हिस्सा हैं। ओन चौधरी साहब वजीर आजम शहबाज शरीफ के मुशीर हैं। मलिक नौमान लंगड़ियाल साहब वजीर आजम के मुआविन खुसूसी हैं। सो इस वक्त जो नई जमात अगर उभर के सामने आ रही है तो वो भी हुकूमत में है, और वो सीट एडजस्टमेंट की बातें, वो मुलाकातों की बातें। सो ये इस वक्त मुल्क में ऑपोजिशन कर कौन रहा है? जमात इस्लामी, वो हमें लगता है एक्टिवली इस वक्त कराची में, सिंध के अंदर हमने देखा ऑपोजिशन का रोल। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ असेंबलियों से अपनी मर्जी से चले गए, दोनों ऐवान अपनी मर्जी से उन्होंने असेंबलियां तहलील कर दी, वरना वहां पर वो एक एक्टिव ऑपोजिशन का किरदार अदा कर सकते थे। दे चोज नॉट टू डू इट। 2 हुकूमतें गवा दी। इसके अलावा सेनेट में वो मौजूद है तो हल्की फुल्की उनकी ऑपोजिशन है। GDA से सायरा बानो साहिबा को हम देखते हैं, वो तकारीर करती रहती हैं, लेकिन मुल्क के अंदर एक इतना बड़ा खला है जहां पर इस वक्त भरपूर ऑपोजिशन नहीं हो रही है। और फिर होता वही है जो आज हमने देखा कि जब बजट का इजलास हो रहा था तो वहां के मैं आपको विजुअल्स दिखाना चाहती हूं कि कुछ 6 से 8 लोग उस ऐवान के अंदर बैठे हुए थे और वो एक बड़ा ही सरसरी सा वहां पर डिस्कशन हो रही थी। जब वहां पे दिखाया भी गया, तवज्जो दिलाई भी गई जी कि ये लोग तो है ही नहीं ऐवान में, ये कैसी कार्रवाई है, तो कहा गया जी आप भी अपनी तकरीर करें और बस चलें, बाकी भी तकरीर करके चले गए। सो ये जी ऐसे ऐवान चल रहा है, इसकी जरा झलक देखें। दिल तो चाह रहा है कि कहूं कि आज कुछ कहने को दिल नहीं, ऐसा कीजिए कि समझ लीजिए। तो दिल नहीं चाह रहा कि इस खाली हॉल में इन खाली कुर्सियों
मेरे कुछ चंद साथी बैठे हुए जो अपनी अपनी स्पीचेस के इंतजार में बैठे हुए। मोहतरमा, आप भी स्पीच करके चले जाना ही आपने। तो स्पीकर साहब भी मशवरा दे रहे हैं अपनी स्पीच करें, चले जाएं, क्या मसला है भाई, ऐवान ऐसे ही चल रहा है। सो मुल्क के अंदर एक्टिवली इस वक्त कोई भरपूर अपोजिशन है नहीं, तमाम जमातें हुकूमत के अंदर हैं। बड़ा ही दिलचस्प मामला है पाकिस्तान की सियासत में। हमारे साथ इस वक्त डॉक्टर फिरदौस आशिक ऐवान साहिबा हैं, मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी हैं। इसके साथ सायरा बानो साहिबा भी है, रहनुमा GDA। उनको देखते हैं कुछ एक्टिवली तकरीर करती रहती हैं, क्योंकि खला बहुत ज्यादा है तो उनकी आवाज बहुत ज्यादा और जोर से गूंजती है, वो प्रोमिनेंस में आ गई हैं। सो डॉक्टर साहिबा, वेरी इंटरेस्टिंग चॉइस कि आपने अगर जमात अपनी इस वक्त कायम की, उसके स्टेटस के बारे में मैं आगे आपसे पूछूंगी भी। सो आपने साइड किया, इस वक्त आपके दो लोग हैं हुकूमत में बैठे हुए और आप कह रहे हैं जी सीट एडजस्टमेंट पॉसिबिलिटी शायद नून लीग के साथ हो ना, मतलब डिस्कशन ये नहीं है कि हमने एंटी गवर्नमेंट सियासत करनी है, डिस्कशन मोर और लेस आपका नैरेटिव यही है कि इसी हुकूमत के हिस्सा ही है और यही हमने सियासत करनी है। तो फिर अपोजिशन कौन कर रहा है सर इस हुकूमत के अंदर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मारिया, सबसे पहले तो शुक्रिया आपने मौका दिया कि इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी का नैरेटिव जो है वो आपके जरिए लोगों तक पहुंचे। मारिया, एक पॉलिटिकल लैंडस्केप जिसकी आप निशानदेही कर रही हैं, पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो है वो सिचुएशन आपके सामने है कि वो एक कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस जो क्रिएट किया गया उसका मौजूद कौन है, और एक जमात या एक इलेक्टोरल प्रोसेस जो है जिससे आप गुजर के आते हैं वो 5 साल के लिए अपने अवामी नुमाइंदों का इंतखाब करती है। अब 5 साल के अंदर की तहरीक एतमाद हो, आप लीडरशिप चेंज करें या आप अल्टीमेटली वोट की ताकत से किसी भी प्राइम मिनिस्टर को डिसीट करके हुकूमत को फारग करके उस वक्त की अपोजिशन हुकूमत में आ जाए। ये एक जमहूरी कल्चर है, एक आपकी कॉन्स्टिट्यूशनल एक बाइंडिंग्स है, मैकेनिज्म है, पाकिस्तान के अंदर ये प्रैक्टिस होती रही है। लेकिन क्राइसिस के साथ जुड़ा जो नैरेटिव मेरी साहब जमात लेके आएगी कि उन्होंने उस असेंबली को कर दिया, उन्होंने उस असेंबली को जो है वो अपने आप को डिसोसिएट करके, डिस्कनेक्ट करके उस पूरे सियासी अमल से अलग होके बैठ के। अब 2 ऑप्शन थे कि या आप जो लोग बाकी भी मैंडेट लेके आए हैं वो भी घर चले जाएं, या कि जो घर चले गए वॉलंटरीली रिजाइन करके उनको किसी ने फोर्सफुली रेजिग्नेशन मजबूर नहीं किया, उन्होंने ये वैक्यूम क्रिएट की। अब जब वैक्यूम क्रिएट होता है तो किसी ने फिल करना होता है, जिससे फिल करना होता है वो लीडरशिप जो होती है वो ये देख रही है कि इस वक्त जो उसको अपॉर्चुनिटी मिली है उसको उसके साथ जुड़े फिर चैलेंजेस भी अडॉप्ट करने। लेकिन फिरदौस साहब, अब इशू ये है कि इस वक्त जो वैक्यूम है ना, वैक्यूम है वो है ऑपोजिशन का वैक्यूम। हुकूमत तो बड़ी रजी हुई है, बहुत पार्टीज है वहां पे, नैरेटिव भी एंटी गवर्नमेंट, जो गवर्नेंस के खिलाफ इलेक्शन लड़ा जाता है। आपने बजाय उस वैक्यूम को फिल करने के आप तो गवर्नमेंट के साथ बैठ के उस वैक्यूम को अभी ओवर सैचुरेट हो जाएगा वहां पे। तो बात यह है कि हम तो इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी जो है हमारी तो अभी तक उस तरह से कोई डेजिग्नेटेड सीट पार्लियामेंट के अंदर नहीं है। वी आर अ न्यू पार्टी एंड वी हैव टू सेट आवर ऑब्जेक्टिव्स, गोल्स एंड मैनिफेस्टोज विद द टाइम। ये कैसे हो गया कि हमने पिछले हफ्ते जो है हमारी लॉन्चिंग हुई और आज हमारे लोग जो है वो सारे पार्लियामेंटेरियन बन के उस बजट सेशन में बैठ के। नहीं, मैं ये नहीं कह रही, मैं आपसे कह रही हूं चूंकि आप तो हल्के की पॉलिटिक्स करते हैं ना, आपके हल्के में इस वक्त स्मार्टर अप्रोच क्या है कि आप हुकूमत के साथ सीट एडजस्टमेंट की बातें करें या हुकूमत के साथ इस वक्त उसको इस्तेकाम देने की बातें करें, या ऑपोजिशन में बैठकर जो इस वक्त एंटी गवर्नमेंट सेंटिमेंट है उसके ऊपर सियासत करें? मैं प्योर इलेक्टोरल पॉलिटिक्स के वाले से, ये एक कॉमन प्रैक्टिस रही है और ये पाकिस्तान के अंदर कोई भी हुकूमत होगी वो दूध की नहरें बहा दे, जो मर्जी कर दे, हमेशा सेंटिमेंट्स, इमोशंस उस हुकूमत के खिलाफ जाते हैं। ठीक बात है। जो हुकूमत वक्त इस वक्त बैठी हुई है, इनकी जो परफॉर्मेंस रही, जो ओवरऑल गवर्नेंस का स्ट्रक्चर रहा, जो सर्विस डिलीवरी रही, उस पर तो किसी की दूसरी राय नहीं है। इस वक्त जो इन्फ्लेशन है उसको अगर आप देखें और लोग जिस तरह से पिस रहे हैं और जिस तरह मुश्किलात का शिकार है। लेकिन आपा 2 लोग आपकी जमात के इस वक्त हुकूमत का हिस्सा है, तो आप तो क्या वो ब्लेम तो फिर आपकी पार्टी माशाल्लाह आएगा ना?
نہیں کہا ہم نے ایسوسیٹ کیا ان کو کہ ہم IPPP جو ہے وہ PMLN کا بیگیج اپنے کندھوں پہ اٹھائے گی. مطلب اون چودھری صاحب اگر بیٹھتے ہیں ان تمام میٹنگز کے اندر تو وہ کیا آپ کی IPP کا حصہ ہیں، ساتھ ساتھ حکومت کے فیصلوں کی توثیق بھی کرتے ہیں، لنگڑیال صاحب بھی، تو یہ کیسے دو کشتیوں میں کیسے آپ لوگ اکٹھے سوار ہو؟ اس میں ماریا پالیسی ڈیسیجن یہ ہوا ہے کہ ہمارے لوگ اس وقت اس پروسیس کے اندر پہلے سے بیٹھتے تھے، یعنی پارٹی بننے سے پہلے سے دے ور پارٹ آف دیٹ پروسیس. گورنمنٹ کا جو اسٹرکچر تھا دے ور پارٹ آف دیٹ. لیکن جب یہ گورنمنٹ بنی تو یہ ہمارا کنسنسس ہے کہ وہ لوگ اس بیگیج کا حصہ نہیں ہوں گے، اور ہم ایک کنسسٹنٹ روڈ میپ جو IPP کا ایک انڈیپینڈنٹ موقف ہے ہم اس کو لے کے چلیں گے. آپ کہہ رہے ہیں کہ عوام کی بات کون کر رہا ہے؟ عوام کی بات کرنے کے لیے ہی یہ جماعت معرض وجود میں آئی. اگر سب کچھ اچھا ہو رہا ہوتا ماریا، اگر اسٹیٹ اسمارٹ سروس ڈلیوری ہو رہی ہوتی، 100% پبلک ایکسپیکٹیشن پہ گورنمنٹ پوری اترتی، انفلیشن جو ہے وہ قابو میں آ گئی ہوتی، ان امپلائمنٹ اس طرح سے لوگوں کا برا حال نہ ٹھیک بات کر رہی ہے. اس لیے مجھے تعجب تھا کہ بھئی چونکہ پنجاب کے اندر آپ بہتر سمجھتی ہیں کہ جی کہ اینٹی PDM سینٹیمنٹ بھی ہے، تو وہ اگر آپ لوگ نہیں اس کو ٹیپ ان کریں تو کون کرے گا؟ سائرہ بانو صاحبہ چونکہ ایوان کے اندر ہوتی ہیں اور میں نے ان کی تقاریر میں نے سنی ہے، چونکہ وہاں پہ اتنا بڑا ویکیوم ہے تو سائرہ بانو کی آواز کچھ گونجتی بھی وہاں پہ زیادہ ہے. اپوزیشن کون کر رہا ہے اس وقت سائرہ صاحبہ اس ملک کے اندر؟ بیکاز میں دیکھ رہی تھی راجہ ریاض صاحب کو تو بجٹ بھی پسند آ گیا. راجہ ریاض صاحب ظاہر سی بات ہے انہوں نے اب ٹکٹ بھی اپنی اگلی PMLN کے فورم سے لینی ہے. تو ویسے ایوان میں کوئی اپوزیشن ہو بھی رہی ہے اس وقت ملک کے اندر؟ تمہیں واضح طور پہ لگ رہا ہے کہ خلا ہے ہی ہے. السلام علیکم. ظاہر ہے کہ جہاں ہم جمہوریت کا نام لیتے ہیں تو ظاہر ہے اس جمہوری جماعتوں اور پھر اپوزیشن کا تو حسن ہوتا ہے. اب آپ کے سامنے ہی ہے، میں کیا کہہ سکتی ہوں کہ جو ایک کوشش کرتی ہوں بات کرنے کی یا کسی بھی چیز کو صحیح مثبت کرٹیسزم وہ کوشش کرتی ہوں میں. اب آپ کو کیا کہوں کہ اپوزیشن کون کر رہا ہے؟ مطلب میں یا چترالی صاحب ہی ہیں جو کوئی تھوڑی بہت بات کر لیتے ہیں اور ان چیزوں کو وہ کر لیتے ہیں، لیکن وہی بات ہے کیا کہتے ہیں کہ نکار خانے میں طوطی کی آواز کون سنتا ہے؟ تو وہ بس یہی ہوتا ہے کہ بس اس کو لائٹ ہی لیا جاتا ہے. جیسے آپ نے شروع میں پروگرام میں چلایا کہ وہ اسپیکر صاحب نے کہا کہ آپ بھی اسپیچ کر کے چلے جائیے گا، یعنی کہ وہ اس ایوان کو جو ایک مقدس ایوان ہے ایک مذاق بنایا ہوا ہے، اور 5 لوگوں میں یہ قرارداد پیش کرتے ہیں، بل پیش کرتے ہیں، اور پھر اس کے بعد اخباروں کے صفحے کالے ہوتے ہیں کہ یہ بل پاس ہو گیا اور یہ کر دیا، اور اکثریت رائے سے کثرت رائے سے. تو وہ میں نے کل بھی پروگرام میں پوچھا تھا کہ مجھے اس کثرت رائے کا مطلب بتا دیں یا کچھ دکھا دیں کہ اس میں کتنی کثرت ہونی چاہیے. تو بس ایسے ہی ہے. اور اس سے پہلے آپ یہ سب جماعتوں کی بات کر رہی تھی. ابھی تھوڑی دیر پہلے سنا ہے کہ بلاول صاحب کا بیان آیا ہے اور انہوں نے کہا کہ ہم اس بجٹ کو مطلب نہیں کریں گے کیونکہ کچھ تھوڑی بہت کھچڑی بن تو رہی ہے. تو انہوں نے کہا لیکن میرا خیال ہے وہ جو بیان ہے وہ تو ایک سیاسی تقریر ہے، کیونکہ جو بجٹ ہے جس میں ان کی مرضی سے ان کی منشا سے اکٹھے کولیشن کا بجٹ ہے نا. اب اگر ایک ہفتے بعد آپ کہیں بجٹ میں یہ مسئلہ ہے وہ مسئلہ ہے، وہ ایک سیاسی تقریر ہے. وہاں ان کے سامنے عوام تھے، انہوں نے کہہ دیا، کہہ دیتے ہوتے ہیں جلسوں میں ایسی باتیں. نہیں وہ اب عوام کے پاس عوام کو کچھ پتہ ہی ہوتا ہے. اب ظاہر ہے بھلے اب یہ ہم لوگوں کو یا عوام کو ہم کچھ بھی سمجھیں لیکن عوام کو اب سمجھ آتی ہے. تو نہیں یہ جو اندر کھچڑی بن رہی ہے وہ تھوڑی ظاہر ہے ایک پریشر کوکر ہوتا ہے تو وہ بھاپ تو آتی ہے نا، سیٹی کی آواز بھی آپ کو سنائی دے گی. تو اب دیکھیں کہ اندر کیا ملغوبہ بنا ہے، وہ پھر ڈھکن کھلنے پہ ہی پتہ چلے گا. لیکن ایوان کے اندر تو نور عالم کچھ نہ کچھ ہے. نور عالم خان صاحب بھی بیٹھے ہیں، PAC ان کے پاس ہے. چلے راجہ ریاض صاحب جو ہے وہ نہ بھی ہو لیکن کچھ ایک کلسٹر تو ہے اپوزیشن کا. تو ماحول ہوتا کیا ہے ایوان کے اندر بھی؟ جیسے بجٹ آیا تو کچھ ڈسکشن وغیرہ کچھ نہیں ہوئی؟ نہیں وہ ہوتا. میں تو سٹارٹ میں ہی کہا تھا کہ وہ ایک تو بی ٹیم ہے یا آپ وہ پاکٹ یونین جیسے ہوتی ہیں تو وہ والا کردار ادا کر رہے ہیں. لیکن بس یہ کہ نہیں ہوتا. اس وقت جو افراتفری کا عالم ہے کہ وہ پتہ ہی نہیں چل رہا کہ کون کہاں جا رہا ہے، کدھر آ رہا ہے، کدھر جا رہا ہے. وہ جیسی افراتفری دکھ رہی ہے اس سے زیادہ ایوان میں ہوتی ہے. تو بس یہ کہ جو میں نے نہیں دیکھا، مجھ سے میرے ساتھی ناراض بھی ہو جاتے ہیں کہ تم ہمیں اپوزیشن نہیں کہتی، لیکن میں نے کبھی کہ کسی چیز پر تو آپ بول لیں، کسی عوام کی اس چیز میں، جیسے کہ آپ نے کہا ان کو بجٹ بھی اچھا لگ رہا ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں یہ بھی ہونا چاہیے وہ بھی ہونا چاہیے. اگلی ٹکٹ ہم نے لینی بھی نون سے ہے، کسی نے کہا MPA کی دے دیں،
کسی نے کہا وہ دے دیں، تو اس میں کون سی اپوزیشن ہوتی ہے؟ اور آج کل تو ہے تو سب کو اپنے ڈیولپمنٹ فنڈز کی پڑی ہوئی ہے کہ بھئی یہ ڈیولپمنٹ فنڈ جلدی سے ریلیز ہو جائے. وہ تو آپ کو بھی مل رہے ہیں، آپ لوگوں کو بھی مل رہے ہیں، یہ کچھ گنے چنے لوگوں کو ہی ڈیولپمنٹ فنڈز مل رہے ہیں؟ نہیں گنے چنے، انہوں نے بولا کہ ریزرو سیٹ والوں کو بھی مل رہے ہیں، بٹ یہ کہ مجھے بھی میسج آیا تھا لیکن میں نے انکار کر دیا کہ نہیں، آپ ان پیسوں سے میرے علاقے میں کوئی ہاسپٹل کا کروا دیجئے، کچھ اس میں پیسے آپ نے دینا ہے، میرے تھرو نہیں، آپ خود کر دیں. اور ویسے بھی آپس کی بات ہے، اگر دیکھا جائے تو سانگڑ ڈسٹرکٹ سانگڑ سے میں تعلق رکھتی ہوں، وہاں پر سینیٹرز، MNA MP ملا کر اور ایک اقلیتی اور مجھ سمیت 7 لوگ ہیں ہم لوگ. تو میرا علاقہ تو بالکل ترقی کی بلندیوں کو چھونا چاہیے. تو اس لیے میں نے کہا بس ٹھیک ہے، سب کو اتنے مل رہے ہیں، میں اب ان سے 5 کروڑ لے کے کیا کروں گی. تو یہ کہ نہیں تو بھائی الیکشن ہونے والا ہے نا، الیکشن سے پہلے ڈیولپمنٹ فنڈ نہیں خرچنا آپ نے. ابھی الیکشن کا بول رہے ہیں اس سال ہوگا، کل بتا دیا میں نے تو دیکھیے اگر خرچنا ہوتا تو نہیں. سوال میرا یہ کہ آپ کو لگتا ہے کہ وقت پہ الیکشن ہو رہے ہیں، یہ ماحول بن گیا الیکشن والا؟ مجھے تو نہیں لگتا. پیپلز پارٹی تو کہہ رہی ہے کیونکہ ان کے لیے تو ماحول ہی ماحول ہے. سندھ صوبہ ان کے پاس ہے، اب تو میئرشپ بھی ان کے پاس آ گئی، ساری مشینری ان کے پاس ہے، اور تھوڑا پنجاب میں بھی تھوڑا سا وہ کہہ رہے ہیں کہ نقب لگانے میں کامیاب ہو گئے. تو مسئلہ تو نون کے لیے ہے. ابھی اب ان کو یہ بھی نہیں پتا کہ یہ IPP کس پلڑے میں بیٹھتی ہے. ویسے IPP نے ملک کو بہت نقصان پہنچایا ہے. پاور سیکٹر میں IPPs ہیں جنہوں نے ہمارے گردشی قرضہ ہزاروں ڈالر تک پہنچا دیا اور ہم اس قرضے کے بوجھ تلے دبے ہوئے. پاور سیکٹر کی IPP نہیں یہ تو میرا خیال ہے وہ خالی اتفاقیہ کوئنسیڈنس ہے کہ وہ مل گئے ہیں آپس میں مخفف نام کے. IPP ان کے کوئی میرا خیال ہے فردوس صاحبہ ان کی جماعت کا وہ کوئی بیٹھ کے پلان نہیں ہوگا کہ IPP جو ہے اس کی ہم نے کوئی کافی ردیف ملانے. جی وہ بس ہمیں پتا چلا کہ استحکام ہے تو وہ پھر استحکام ہے پاکستان پارٹی. اچھا ٹھیک ہے، اللہ کرے پاکستان کو استحکام و دوام بخشے. 75 سال میں تو ہم بخش نہ سکے لیکن اب یہ کہ ہم سبھی کرتے ہیں. جی آپا میں کافی لمبی ڈسکشن ہو گئی ہے سارا کی، تو میں چاہوں گی کہ میں تھوڑا سا ساتھ ایڈ اپ کر دوں. جی جی کہ دیکھیے آپ نے جو ایک پارلیمنٹ کے اندر کی سچویشن اور ایک پارلیمنٹ کے اندر کا جو ریالٹیز ہے وہ تو آپ نے ڈسکس کی ہیں، لیکن آپ مجھے یہ بتائیں کہ اگر یہ پارلیمنٹ کو اس وقت جو ہے وہ سنسان اور ویران اور وداؤٹ اپوزیشن اور وداؤٹ عوامی نمائندگی کیا ہے تو یہ عوام کس کے ہاتھ پہ اپنا لہو تلاش کرے؟ ہو از ریسپانسبل؟ کیونکہ اس وقت جو ہے کیا ہمارے جو موسٹ پاپولر مکلائی کافو والی تھیوری والے لوگ جو تھے ان کو کسی نے گن پوائنٹ پر کہا کہ آپ ریزائن کریں؟ پہلے انہوں نے ریزائن کیا، اس کے بعد اب وہ واپس آنا چاہتے تھے. کرائسس، ویکیوم، انریسٹ، انسرٹینٹی اس کا موجود یہ تو وفاق کے اندر میں کی حد تک میں آپ سے اگری کرتی ہوں، لیکن صوبوں کے اندر اگر ہم آئین سے قاعدے سے چلتے تو ابھی تک الیکشن ہو چکے ہوتے. صوبوں کے اندر ویکیوم نہ ہوتا، وہ نہیں ہوئے، وہ وہاں پہ کانسٹیٹیوشن وائلیٹ ہوا. کانسٹیٹیوشنل پوزیشن ایک ہے آپ کی گراؤنڈ ریالٹی، ایک ہے آپ کی انٹرنیشنل آبلیگیشنز. آپ مجھے یہ بتا دیں کہ جہاں پہ آپ 2 صوبوں کے اندر الیکشن کے لیے جانا چاہتے ہیں یا جا رہے ہیں یا چاہتے تھے کہ جائیں، تو ایٹ دی اینڈ آپ مجھے بتائیں کہ آپ کی جو فیڈرل گورنمنٹ کا سٹیٹس تھا یا یہ نیشنل پارلیمنٹ ہے اس کا کیا وجود ہوتا؟ کیونکہ آئین تو آپ کا کہتا ہے کہ وہ اسمبلی جو فیڈرل گورنمنٹ اوپر ختم ہو کے کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہوگی تو پھر جا کے آپ کا الیکشن ہوگا. ٹھیک ہے، یہ جو کنفیوژن کانسٹیٹیوشنل تو اس پر بیٹھ کر گیپ کو فل کرتے بجائے اس کی کہ کانسٹیٹیوشن وائلیٹ کر کے الیکشن انڈیفینیٹلی آگے کر دیں. اکتوبر میں ہوں گے نہیں ہوں گے ابھی بھی ہمیں نہیں پتا، ہم بھی آپ سے پوچھ رہے ہیں. میں کبھی سائرہ صاحبہ سے پوچھتی ہوں، سائرہ صاحبہ ادھر ادھر لوگوں سے پوچھتی ہیں. آپ کو لگ رہا ہے الیکشن وقت پہ ہونے جا رہے ہیں اکتوبر کے اندر؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ الیکشن سارے جو ہیں وہ آئین اور قانون کا عوام کی منشا، عوام کی ضروریات اور عوام کے جتنے بھی چیلنجز ہیں ان کے ساتھ جڑے ہیں. الیکشن وقت پہ ہونے چاہیے، کانسٹیٹیوشنل بائنڈنگز ہیں، ہمیں آگے بڑھنا چاہیے، وقت پہ اس حکومت کو ڈیزالو ہونا چاہیے.
اور کیئر ٹیکر سیٹ اپ آنا چاہیے اور اس کو یہ ذمہ داری نبھانی چاہیے. لیکن دیکھنا یہ ہے کہ جو اس وقت آپ کی اکنامک فرنٹ پہ سچویشن ہے, جو اس وقت پاکستان کے پاس یہ جو بجٹ سارا ڈسکس کر رہی ہیں, یہ بجٹ جو ہے جدیدی ورڈز ہے. یہ بجٹ جو ہے اس وقت وہ الفاظ کا گورکھ دھنتا ہے کہ کاغذوں میں فنڈ اٹھا کے رکھ لیے, ادھر سے اٹھا کے ادھر رکھ لیے. فزیکلی فنڈس کی پریزنس آپ کی مالیاتی بکس کے اندر اس طرح سے دکھائی نہیں دے رہی. اور یہ جو فگرز ہیں, جو فجڈ فگرز ہیں, یا جو ایک انجینئرڈ مینوپولیٹڈ قسم کا آپ نے بجٹری ایک روڈ میپ دے دیا, اس کو ساتھ آکسیجن سلنڈر چاہیے. اس سے تو مجھے بالکل آپ کی پارٹی کی ٹون پتہ چل گئی فردوس صاحبہ. اس کا مطلب ہے کہ آپ نے جو ہے موجودہ حکومت کے خلاف ایک طرح سے محاذ کمر کس لی ہے, کیونکہ آپ جب یہ پارٹی میں اور یہ آپ کی اگلی سیاست کا بھی یہی ٹون ہے. یہ ہم صحیح سمجھے پھر؟ دیکھیں بات یہ ہے ماریا کہ جتنے کانسٹیچوئنسی کے پالیٹکس کرنے والے لوگ ہیں, مجھے بتائیں کہ ڈوبتی کشتی میں بیٹھے گا جو عوام نے جس کی نبض پہ ہاتھ ہوگا, عوام کی پلس والے جو لوگ ہوں گے, وہ کیسے نون لیگ کی ان پالیسیز کو سپورٹ کر دیں گے جو ایٹ دی اینڈ جو ہے وہ سب کو لے ڈوبیں گے. اچھا, آپ کو ڈوبتی کشتی لگ رہی ہے. بس مجھے سیگمنٹ کو سمیٹنا ہے. سائرہ صاحبہ, آپ کو بھی یہ ڈوبتی کشتی لگ رہی ہے؟ بیکاز آگے تو بلاول صاحب نے کہا جی اگلے وزیر اعظم تو ہم بنیں گے, جس طرح ہم کراچی میں جیتے ہیں ایسے الیکشن جیتیں گے, تو اگلے وزیر اعظم کی پریڈکشن تو پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے کہ وہ اور کولیشن گورنمنٹ ہوگی. تو آپ کو بھی ڈوبتی کشتی لگ رہی ہے؟ ڈوبتی کشتی والا لفظ تو کیا بولوں, لیکن 75 سال سے نازک دور سے گزر رہے ہیں, تو بڑا نازک موڑ اور وہ سب کچھ لگ رہا ہے کہ ہمیشہ ایسے ہی ہوتے ہیں. اب کیا الفاظ کے ہم گورکھ دھندے میں لگیں کہ یہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جب کشتی ثابت سالم تھی تو ساحل کی تمنا کس کو تھی, تو وہ اب اس ڈوبتی کشتی میں ساحل کی تمنا کون کرے. چلیں جی, اسی پوائنٹ پہ سیگمنٹ کو مجھے سمیٹنا ہے. بہت شکریہ. سائرہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھی, فردوس عاشق اعوان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھی. بریک پہ جائیں گے تو واپس آ کے بات کریں گے کہ ہر کسی کوئی نہ کوئی ریڈ لائن ہے. تو پی ایم ایل این نے کل ڈکلیئر کر دیا کہ ان کی بھی ایک ریڈ لائن ہے, اور وہ ہے اسحاق ڈار صاحب. کیسے؟ بریک کے بعد آپ کو بتائیں گے. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. ملک کی سیاست میں ہر کوئی ریڈ لائن کا ذکر کرتا ہے. پی ایم ایل این کی ریڈ لائن کیا ہے یہ کل واضح کر دیا شہباز شریف صاحب نے اپنی تقریر کے اندر, اور وہ ریڈ لائن ہے اسحاق ڈار صاحب کی پرسنالٹی. کیا کہا وزیر اعظم پاکستان نے پی ایم ایل این کی ریڈ لائن کے حوالے سے, ذرا یہ سنیے. جناب اسحاق ڈار صاحب, اور یہ کوئی ان کی منہ پہ تعریف نہیں, وہ دن رات محنت کر رہے ہیں. میں آپ کو ایمانداری سے کہتا ہوں, ان کی محنت پر, ان کی امانت پر دو رائے نہیں, راتوں کو جاگتے ہیں. اور جو لوگ اسحاق ڈار صاحب کی محنت, ان کی ٹانگیں کھینچنے کے لیے جس طرح باتیں کر رہے ہیں پارٹی کے اندر, ان کو پارٹی بنانے کا کوئی حق نہیں ہے. بالکل بات یہاں تک آپ پہنچی کہ جو لوگ اسحاق ڈار صاحب پہ تنقید کر رہے ہیں ان کے لیے پارٹی کے اندر کوئی جگہ نہیں ہے. چلے پارٹی کے اندر تو مفتاح اسماعیل صاحب اور شاہد خاقان عباسی صاحب کے حوالے سے کل بڑا واضح ہو گیا کہ ان کی شاید اب جماعت میں جگہ نہیں ہے, لیکن جو ان کے اتحادی ہیں, جو اس ملک کے معیشت کے اوپر نظر رکھنے والے اکانومسٹ ہیں, جو اس ملک کے بڑے اخبارات ہیں, ان کی ایڈیٹوریلز ہیں, وہ بھی دن رات اسحاق ڈار صاحب کی پالیسیوں کے اوپر تنقید کر رہے ہیں. یہ آوازیں خالی پی ایم ایل این کے اندر سے نہیں اٹھ رہی. آج بلاول صاحب نے اپنی تقریر کے اندر صاف صاف کہہ دیا کہ بجٹ کے اندر کچھ اور بتایا جاتا ہے, تقریر میں کچھ اور بتایا جاتا ہے, ڈاکومنٹ میں کچھ اور کہا جاتا ہے. اگر مسلم لیگ یہ چاہتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی بھی اس بجٹ پہ ووٹ ڈالے تو سیلاب متاثرین کے فلڈ ریکنسٹرکشن کے خرچے کے بغیر یہ ہو نہیں سکتا کہ ان کی ٹیم میں وہ جو لوگ ہیں, جو وزیر اعظم کے جو وعدے ہیں وہ پورے نہیں کروا رہے ہیں, ان سے وزیر اعظم کو حساب لینا چاہیے. ایسی کوئی بات اس ملک کے جو تمام معاشی امور کے اوپر نظر رکھنے والے لوگ ہیں وہ کہتے ہیں کہ اسحاق ڈار صاحب کی جو پالیسیز ہیں اس سے غیر یقینی بڑھتی ہے. جو ان کے بہت سارے مووز ہیں وہ پاپولسٹ ہیں, جو بجٹ ہے وہ ایکسپینشنری تھا, اور اوور آل ان کی معاشی پالیسیز کے اوپر وہ ہر وقت تنقید کا نشانہ بنے رہتے ہیں. تو ملک کے ہر جو معاشی مبصر ہے اس کا مور اور لیس اس بات پہ اتفاق ہے کہ اسحاق ڈار صاحب کوئی اتنے اچھے معاشی مینیجر ثابت نہیں ہوتے ہیں. ذرا سنیے کیا کہتے رہے اس ملک کے اندر ایکسپرٹس. مجھے افسوس اس بات کا ہے کہ فائنانس منسٹر صاحب نے بڑے سخت انداز میں کہا کہ ہم دیوالیہ نہیں ہوں گے
मगर उसकी प्लान क्या है, साल भर में क्या होगा, हमें बेशुमार बाहर से पैसों की जरूरत है, वो कैसा आएंगे, ये सब बातें उन्हें पहले करना चाहिए था ताकि हम सब मुतमईन होते। हुकूमत के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, उनको पता है कि पार्लियामेंट जो है 12 अगस्त को शायद ये डिसॉल्व हो जाए तो एक नई केयर टेकर गवर्नमेंट आएगी, तो मैं तो होऊंगा नहीं इस बजट को इम्प्लीमेंट करने के लिए, जो आएंगे वो चलाएंगे, उसको केयर टेकर आएंगे, उसके बाद फिर इलेक्शन होगा, अगर जीत की ये दोबारा आ गए तो फिर उस वक्त देखेंगे कि क्या इसकी एडजस्टमेंट करनी है, लेकिन फिलहाल तो हम तो नहीं करेंगे इसको, लेकिन हम इस बजट को इस्तेमाल करेंगे अपने इलेक्शन कैंपेन में कि देखिए मैंने कितनी तनख्वाहें बढ़ाई, मैंने कितने पेंशन बढ़ाए, मैंने क्या क्या मुराद दी लोगों को, इसको इस्तेमाल किया जाएगा इलेक्शन कैंपेन के लिए। 32 से 33 बिलियन डॉलर्स की रिक्वायरमेंट है अगले साल की, ये IMF की बैकिंग के बगैर हो ही नहीं सकती। तो बहस ये नहीं कि हम IMF कौन होता है हमसे बजट मांगने वाला, लेकिन लग ऐसा रहा है कि हुकूमत सियासी हो चुकी है। मुझे लगता है अगर ये IMF से नोट लेने जाएंगे तो ये 950 को ये लोग 300-400 पे ले आएंगे। इस मुल्क में जो जितने अखबारात हैं बजट के बाद से खास तौर पे, अगर हम डॉन न्यूज का एडिटोरियल देखें उसमें वो कहते हैं कि वजीर खजाना इसहाक डार की बजट तकरीर में एक लफ्ज भी नहीं था कि हुकूमत ने मुल्क को मौजूदा मुआशी दलदल से कैसे निकाला। द न्यूज का एडिटोरियल कहता है कि डार साहब ने बहुत जोर देकर कहा कि पाकिस्तान IMF प्रोग्राम के साथ या इसके बगैर जा सकता है, लेकिन उस पर क्या मनसूबाबंदी है इसके बारे में किसी को नहीं पता, अगर कोई प्लान है या नहीं है। बिजनेस रिकॉर्डर का एडिटोरियल कहता है कि वाज़ेह तौर पर आज की मुल्की मईशत के हालात शहबाज शरीफ की आदत में जो कि उन्हें विरासत में मिली है ज्यादा खराब हालात हैं, खास तौर पर जब 24 सितंबर को मिफ्ता इस्माइल को डार के हक में सरसरी तौर पर मुस्तरद कर दिया गया था। IMF का बजट के ऊपर रद्द-ए-अमल है वो बड़ा खौफनाक है। वो ये कहते हैं कि जो तमाम वादे किए गए थे, जो तमाम रिक्वायरमेंट्स थी, उनको नजरअंदाज कर दिया गया है, सो IMF भी खुश नहीं है। लेकिन अगर कोई इस पूरे मामले में पूरी मुआशी पॉलिसी से खुश है तो वो है शरीफ खानदान। मरियम बीबी ने भी अपनी तकरीर में कहा कि आप एतमाद रखिए, इसहाक डार साहब जो है मईशत को अच्छे तरीके से संभाल सकते हैं। जरा सुनिए। मईशत कोई ऐसी चीज नहीं, 4 साल की नाअहली और नालायकी और गफलत ने मईशत को आज जिस हाल में पहुंचा दिया मेरे भाइयों, इंशाअल्लाह कुछ वक्त लगेगा, लेकिन इसहाक डार साहब पर यकीन रखो, अल्लाह ताला पर यकीन रखो, इंशाअल्लाह ताला मईशत को इस गिरदाब से निकालेंगे। सो मुल्क के माशी एक्सपर्ट्स क्या बात कर रहे हैं, मुल्क के तमाम लीडिंग एडिटोरियल्स क्या बात कर रहे हैं, पार्टी के अंदर से लोग मईशत के हवाले से क्या कहते हैं, आपके इत्तेहादी क्या कहते हैं, वो सब एक तरफ है, इररेलेवेंट है। जो इंपॉर्टेंट बात है कि इसहाक डार साहब चूंकि रिलेटेड हैं, फैमिली रिलेशंस हैं, इस वजह से बिला मुकाबला वो सेक्रेटरी फाइनेंस तक इलेक्ट कर लिए जाते हैं और पार्टी के अंदर डिसेंटिंग आवाज को नजरअंदाज कर दिया जाता है। बहरहाल जी आगे बढ़ते हैं प्रोग्राम के सिलसिले में। हमारे साथ मेहताब हैदर साहब मौजूद हैं, मईशत के ऊपर बड़ी गहरी नजर रखते हैं। बहुत शुक्रिया मेहताब साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। सर, अभी सूरत हाल है कि जियो पॉलिटिक्स की बात कर दी, जाहिर सी बात है पाकिस्तान की सियासत के अंदर जब आप बात करते हैं कि शायद कोई बैरूनी ऐसे अनासिर हैं जो हमें आगे बढ़ने नहीं दे रहे, तो ये एक पब्लिक बयानिया है, लोग इस पे लोग समझते हैं कि शायद हमारी राह में कोई सियासत रुकावट में आ रही है। इस वक्त क्या वाकई जियो पॉलिटिक्स के नतीजे में हम इधर खड़े हैं जहां पे हम खड़े हैं, जो डार साहब कहते हैं? जी थैंक यू वेरी मच। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, बुनियादी तौर पे इसमें तो कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान इस टाइम वो जियो पॉलिटिक्स की बात करते हैं। मैं ये कहता हूं कि अमेरिका और चाइना के दरमियान हम सैंडविच बने हुए हैं, लेकिन हमें उन्हें ब्लेम करने के बजाय अगर हम अपनी पॉलिसीज को ब्लेम करें तो ज्यादा बेहतर है। बुनियादी तौर पे मैं काफी दिनों से ये बात कर रहा हूँ कि बुनियादी तौर पे मुझे ये बताया जाए कि हम अपनी इकोनॉमी को एक ऐसी डगर पर लेकर क्यों आए हैं कि जहां पे अब ड्राइविंग सीट पे IMF बैठा हुआ है और हमारे पास कोई हल नहीं है कि हम सारी उनकी जो बातें हैं वो मानने पे मजबूर है। पहले किसी जगह मैन्यूवरिंग की स्पेस होती थी, आप मैन्यूवर कर सकते थे, लेकिन अभी जो पाकिस्तान की इकोनॉमिक सिचुएशन है और खासकर जो एक्सटर्नल अकाउंट की पोजीशन है, उसमें अगर ये हुकूमत 30 जून तक ये प्रोग्राम रिवाइव नहीं भी करती तो जो अगर केयर टेकर सेटअप के बाद जो भी हुकूमत इलेक्शंस के बाद पाकिस्तान में आएगी, चाहे टेक्नोक्रेट्स की हुकूमत हो चाहे डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड हुकूमत हो, IMF के एक नए प्रोग्राम में पाकिस्तान को वापस जाना पड़ेगा। तो इस टाइम हल नहीं था कि हम ये जो जियो पॉलिटिक्स है ये हमेशा रही है, पहले भी रही है, अभी भी है, लेकिन हम अपनी वीकनेस के बारे में बात करें कि हमने अपनी इकोनॉमी को इस हद तक वीक कर दिया है कि जहां पे अब
IMF के अलावा हमारा कुछ चारा नहीं। लेकिन मेहताब साहब को नजर क्या आ रहा है, क्योंकि 30% एक तरफ कहते हैं कि जी अगर IMF नहीं आया तो हम मैनेज कर लेंगे, दूसरी तरफ फिर हम कहते हैं कि नहीं IMF से बात करना जरूरी। वजाहत से नजर आ रहा है कि क्लियर पॉलिसी क्या है गवर्नमेंट की इस वक्त। शहबाज साहब एक और बात करते हैं, डार साहब कहते हैं कि हमें जरूरत है, फिर कहते हैं नहीं हम मैनेज कर लेंगे, फिर कुछ अरसे बाद हुकूमत कहती है नहीं हमें जरूरत है। क्या हम वाइब्स दे रहे हैं, क्या हम मैसेज दे रहे हैं? देखिए, बुनियादी तौर पे इस टाइम IMF के प्रोग्राम की जिस हद तक पब्लिकली स्टेटमेंट्स जारी हो चुकी हैं, एक तरफ IMF की जो रेजिडेंट चीफ हैं उन्होंने पब्लिकली एक स्टेटमेंट जारी की और अपनी टोटल डिससेटिस्फेक्शन का इजहार किया। ये जो बजट है इसमें जो जिस तरह से ब्रॉडनिंग ऑफ टैक्स बेस का वो कहते हैं कि मौका गंवा दिया, टैक्स एक्सपेंडिचर यानी टैक्स एग्जेम्पशंस के बारे में एक मौका था, उनको कम नहीं किया, फिर वो टैक्स एमनेस्टी इसको करार दे देते हैं टू नो क्वेश्चन आस्क्ड, $1 लाख तक की जो लिमिट बढ़ी है। उसके अलावा वो एक्सपेंडिचर साइड को भी क्रिटिसाइज करते हैं। फिर उसके टिट फॉर टैट मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने भी एक जवाब दिया और इसहाक डार साहब ने भी नेशनल असेंबली की स्टैंडिंग कमेटी में भी और सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी में भी जवाब दिए। तो अब इतनी पब्लिकली स्टेटमेंट्स के बाद IMF का प्रोग्राम जो कि 30 जून को खत्म हो रहा है, कोई मुआवजा हो जाए तो मैं उसके बारे में नहीं कह सकता, लेकिन लम्हे मौजूद में जो बात है वो इंतहाई मुश्किल है कि IMF के प्रोग्राम नवा जायजा जो हुकूमत की ख्वाहिश है और IMF भी कहता है कि वी वांट टू रिमेन एंगेज, लेकिन कंसाइल करना बजट के ऊपर और फिर एक्सटर्नल फाइनेंसिंग के ऊपर और मार्केट बेस्ड एक्सचेंज रेट के ऊपर मुश्किल नजर आ रहा है। सही। हुकूमत की स्ट्रेटजी ये है कि वो आपने देखा कि चीन से $1 बिलियन का जो कमर्शियल फाइनेंसिंग थी, रीफाइनेंसिंग थी, वो आ गई। हाँ। $300 बिलियन का आज सागदा साहब ने कहा कि वो भी चंद दिनों में आ जाएंगे। इसके अलावा $1 बिलियन का रोल ओवर है, $500 मिलियन के दो, वो भी आ जाएंगे। तो इसके नतीजे में $2.3 बिलियन आने से ठीक है। पाकिस्तान के फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व हेल्ड बाय स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान है, ये कायम रहेंगे 3 से 4 बिलियन डॉलर्स के दरमियान। लेकिन मसला ये है कि ये 12 अगस्त को इनका टेन्योर कंप्लीट हो रहा है, ये अपने टेन्योर तक तो कह सकेंगे कि हमने डिफॉल्ट नहीं होने दिया। ये जो ब्रिज फाइनेंसिंग है जुलाई से लेके अक्टूबर नवंबर तक, वो कहाँ से आएगी? ये जो सियासी अदम इस्तेकाम है, इसकी कीमत पाकिस्तान को बहुत बड़ी अदा करनी पड़ रही है और लगता है अगले आने वाले 6-7 माह में भी स्टेबिलिटी खासतौर पे सियासी और उससे जुड़ी हुई मुआशी हमें नजर आती है नहीं। ब्रेक पे जाएंगे, वापस आएंगे। मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से आज एक पिटीशन दायर की है एहतजाज हसन साहब और मुल्क के दीगर वुकला ने, वो क्या कह रही है, ब्रेक के बाद पे बात करेंगे हमारे साथ। वेलकम बैक। एहतजाज हसन साहब ने आज एक पिटीशन दायर की है सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो फौजी अदालतें हैं उनमें ट्रायल के खिलाफ। वो कहते हैं कि आर्मी एक्ट के जो सेक्शन 2 और 59 जो है, इसके तहत सिविलियन का ट्रायल आइन से मुतसादिम है। आर्मी एक्ट के जो सेक्शंस हैं इनको कलअदम करार दिया जाए। आर्मी एक्ट का जो सेक्शन 94 1970 के रूल्स गैर मुसावी हैं, सेक्शन 94 और रूल्स को भी गैर आईनी करार दिया जाए। ATC के मुलजिमान को अस्करी हुकाम के हवाले करने का फैसला कलअदम करार दिया जाए और अस्करी हुकाम की हिरासत में दिए गए सिविलियंस की रिहाई का हुक्म दिया जाए। सो लेट्स सी कि आगे जाकर इसमें क्या कानूनी तौर पे मजीद मराहल आते हैं। फिलहाल प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। ख्याल रखिए। खुदा हाफिज़।